अगर ये मोटा मेरे ऊपर लेट जाए तो मेरा क्या बनेगा। पता नहीं कैसा होगा इस मोटे का। मोटा ही होगा इसका भी, इसके बाकी जिस्म की तरह ही। लेकिन मैं क्यों सोच रही हूँ इसके बारे में। लेकिन हर्ज भी क्या है आखिर यार, सोच ही रही हूँ ना। मैं कौन सा उसके पास जा रही हूँ, लेकिन उसे टच तो करने देना ही पड़ेगा ना, अगर उसे फंसाना है अपने जाल में तो। और मेरा ख्याल है कि इसमें कुछ हर्ज भी नहीं है, उसे थोड़ी सी ढील देनी है। यही बातें सोचते सोचते सबा सो गई। सुबह अभी अशरफ के आने से पहले सबा की आँख खुल गई। सारी रात भी उसे बानो की वजह से नींद नहीं आई। उसे रह रहकर बानो पर गुस्सा आ रहा था। दिल करता था कि उसे भी अपने हाथों से मार दे। फिर उसे ख्याल आया, अब मुझे कुछ भी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे पास एक बहुत अच्छा मोहरा है, बस अब मैं इसे ही इस्तेमाल करके अपना काम निकलवाऊंगी। तीनों को सोचते ही सबा के गुस्से भरे चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वह उस मोटी अकल वाले बेवकूफ़ मोटे चौकीदार पर हंसने लगी। अशरफ के आने पर ही सबा ने चाय बनाई और फिर दोनों ने एक साथ चाय पी। चाय पीने के बाद अशरफ बोला, अभी नाश्ता नहीं बनाओ, अभी कुछ देर आराम करते हैं लेटकर। सबा का दिल अभी किसी काम को नहीं चाह रहा था। फौरन ही बेड पर लेट गई, अशरफ के पास ही, ताकि कुछ देर के लिए और सो सके। लेकिन अशरफ का कुछ और ही मूड था। उसने सबा के जिस्म के ऊपर अपना बाजू डाला और आहिस्ता आहिस्ता उसे सहलाने लगा। अब उसे क्या पता था कि रात से सबा का मूड बिल्कुल ही ऑफ था। बालों के इस तरह से मेजर के फ्लैट में रात गुजारने की वजह से, और दूसरा उसका जहन इस वक्त सिर्फ यही सोच रहा था कि हर दिनों ने बानो से क्या बात की होगी और बात आखिर कहाँ तक बड़ी होगी। इसीलिए उसे अशरफ की हरकतें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थीं। सबा थोड़ी नागवारी से बोली, क्या बात है, इरादा क्या है आपके सुबह सुबह, आपकी नीयत ठीक नहीं लग रही। अशरफ मुस्कुराया और आगे होकर सबा के गोरे गोरे गाल को चूमकर बोला, बस जब भी तुमको देखता हूँ तो नीयत तो खुद से ही खराब हो जाती है। सबा, क्यों जी, वो किस लिए। अशरफ, बाज तुमको देखते ही दिल करता है कि तुमको प्यार करने लगूं। अशरफ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता था, बस कभी कभी करते हुए जब ज़्यादा ही गर्म होता तो ऐसी बातें कह देता था। सबा बोली, नहीं, मैं नहीं करूँगी, आज मूड नहीं है मेरा। अशरफ, क्यों क्यों मूड खराब है, अभी मूड ठीक कर दूंगा तुम्हारा। सबा खुद को छुड़वाते हुए बोली, नहीं, तुम तो खुद जल्दी से फारुक होकर मुझे बीच में ही छोड़कर मेरा मूड और भी खराब कर देते हो, मुझे नहीं करना। सबा की बात सुनकर अशरफ एकदम से शर्मिंदा हो गया कि ऐसा क्यों कह रही है सबा, लेकिन फिर अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए बोला, अशरफ, नहीं छोड़ूंगा आज तुमको बीच में, पक्का वादा है, चलो आ जाओ ना। सबा का मूड खराब था, उसने भी अशरफ को जेल करने का इरादा कर लिया और बोली, सबा ठीक है, लेकिन पहले तुम अपने कपड़े उतार के अपना बिल्कुल सीधा खड़ा करो, फिर मैं तुमको डालने दूंगी। अशरफ खैरत से सबा को देखने लगा, ऐसे कैसे यार। सबा, क्यों, इसमें कौन सी गलत बात कही मैंने, क्या खड़ा नहीं होगा तुमसे आज जो डर रहे हो। अशरफ, ये बात नहीं है वो, सबा नहीं करना तो ठीक है, तुम्हारी मर्जी, मैं जा रही हूँ किचन में नाश्ता बनाने। अशरफ जल्दी से बेड पर से उठते हुए बोला, नहीं नहीं रुको, मैं करता हूँ। बेड से नीचे खड़े होकर अशरफ ने अपना पजामा उतारा और फिर अपनी बनियान भी उतार दी। सबा के सामने खड़ा हो गया। अजीब सी बात थी कि सबा से बेइज्जत होने की वजह से अशरफ का बैठा हुआ था बिल्कुल ही छोटा हो चुका था। सोकर सबा हंसी और अपना पैर आगे करके अपने पैर के अंगूठे से उसको छूकर बोली, क्या इससे करोगे, कैसे डालोगे इसे मेरे अंदर, देखो तो सही कैसे बिल्कुल छुई मुई सा हो रहा है, यह तो ऐसा लग रहा है जैसे उसे मुझसे शर्म आ रही हो। अशरफ मज़ीद शर्मिंदा हो गया, नहीं नहीं, अभी खड़ा हो जाएगा। अशरफ ने जल्दी से अपने सिकुड़े हुए को अपने हाथ में लिया और उसे सहलाने लगा। सबा के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट थी, वो बार बार उसे उकसा रही थी, सबा हाँ हाँ करो, जल्दी करो ना, अरे जाने दो यार, ये खड़ा नहीं होना आज तुमसे। सबा की बातों से और भी शर्मिंदा होने उसके जहन पर और भी टेंशन हो रही थी, जिसकी वजह से
اس کا بالکل بھی جان نہیں پکڑ رہا تھا۔ صبا: ارے یار، یہ اتنا چھوٹا سا ہو رہا ہے، اچھا بھلا تو سویا ہوا ہے، اب اسے کیوں تنگ کر رہے ہو؟ بیچارے کی نیند خراب نہ کرو، رہنے دو اسے سویا ہوا۔ صبا ہنستے ہوئے بولی۔ صبا کے اس طرح سے بے عزتی اور تذلیل کرنے سے اشرف ذہنی طور پر پریشان ہوتا جا رہا تھا۔ وہ جتنی بھی کوشش کر رہا تھا اس کا اتنا ہی سکڑتا جا رہا تھا۔ اس طرح دونوں طرف سے اشرف کو شرمندگی ہو رہی تھی، حالانکہ پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ ہمیشہ اس کا کھڑا ہوتا تھا اور وہ اسے کرتا تھا، لیکن آج جو مطالبہ صبا نے کر دیا تھا اس نے تو اشرف کی بری حالت ہی کر دی تھی۔ اشرف ہانکتے ہوئے شرمندگی سے بولا، ابھی ہو جائے گا کھڑا، یار تم مجھے تھوڑا خود کو چھونے تو دو۔ صبا فوراً سے سمٹتی ہوئی بولی، نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں، میرے پاس نہ آنا بالکل بھی، جب تک یہ چنا منا کھڑا نہ ہو جائے۔ صبا کی باتیں اشرف کو بار بار شرمندہ کر رہی تھیں، اور صبا اشرف کی اس حالت کو انجوائے کر رہی تھی، ہنس رہی تھی، مذاق اڑانے والے انداز میں اشرف کو دیکھ رہی تھی۔ آخرکار اشرف نے ہمت ہار دی اور چپ کر کے شرمندگی سے اپنا سر جھکا کر باتھ روم میں چلا گیا، اور پیچھے سے اسے صبا کی زور زور سے ہنسنے کی آواز ضرور آ گئی تھی۔ صبا بھی اٹھی اور کچن میں ناشتہ بنانے چلی گئی۔ اشرف جب ناشتے کے لیے آیا تو اس وقت بھی شرمندہ شرمندہ تھا، لیکن صبا بس مسکرا کر رہ گئی اور کوئی بھی بات نہیں کی۔ اس موضوع پر اشرف سے بس اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی ہلکی سی مسکان ہی تھی، اشرف کو شرمندہ کرنے کے لیے۔ ناشتے کے بعد اشرف بیڈ روم میں جا کے لیٹ گیا اور صبا گھر کے کاموں میں لگ گئی۔ اندر لیٹا ہوا اشرف یہی سوچ رہا تھا کہ آخر یہ آج کل صبا کو کیا ہوتا جا رہا ہے، کیسی کیسی باتیں کرنے لگی ہے یہ۔ پہلے تو اتنی اوپن اور بے شرم نہیں تھی یہ، لیکن پھر اسے خود ہی خیال آنے لگا اس میں صبا کا کوئی قصور تو لگتا نہیں ہے، آخر مجھ میں تو ان دنوں میں تبدیلی آئی ہے نا، میں کون سا اسے ٹھیک سے نہیں کر پا رہا، ہر بار بیچ میں ہی اسے چھوڑ کر خود فارغ ہو جاتا ہوں، اور آج تو حد ہو گئی ہے۔ نہ کہ میں اس کے سامنے، صبا کے سامنے، اپنی ہی بیوی کے سامنے اپنا کھڑا نہیں کر پایا۔ اب بھلا اس میں صبا کا کیا قصور؟ اگر میری حالت ایسی ہو گئی تو صبا کا برتاؤ بھی تو ایسا ہی ہوگا نا۔ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، پتہ نہیں شاید کام کی زیادتی کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، یا پتہ نہیں مجھے ہی کچھ ایسا مسئلہ ہو گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ جب اپنا ہی کھڑا نہیں ہوگا تو پھر بیوی تو ایسے ہی باتیں کرے گی نا۔ یہی کچھ سوچتے سوچتے اور خود کو اور بھی ڈپریس کرتے کرتے اشرف کی آنکھ لگ گئی۔ دوسری طرف گھر کے کام کرتے ہوئے صبا کا دھیان دینو اور بانو کی طرف ہی تھا۔ وہ بہت ہی بے چین ہو رہی تھی یہ جاننے کے لیے کہ صبح کیا باتیں ہوئی ہیں ان دونوں کے درمیان۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ رات تک اس کے لیے دینو کا انتظار کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ دوپہر کے 2 بج رہے تھے اور اشرف ابھی بھی سو رہا تھا۔ اچانک اسے خیال آیا، اشرف کا موبائل چیک کرتی ہوں، شاید اس کے پاس دینو چوکیدار کا نمبر ہو۔ یہ سوچ کر صبا فوراً ہی بیڈ روم میں گئی اور آہستہ سے سائڈ ٹیبل پر پڑا اشرف کا موبائل اٹھا لیا اور باہر آ گئی۔ اشرف کی موبائل ڈائریکٹری کو چیک کرنے لگی تو لسٹ میں اس کی امید کے مطابق دینو کا فون نمبر مل گیا۔ صبا نے فوراً ہی دینو کا نمبر اپنے موبائل میں سیو کیا اور پھر اسے کال ملا دی۔ کچھ دیر تک بیل جاتی رہی اور پھر دینو نے فون اٹھایا اور بولا، دینو، ہیلو جی کون؟ صبا: ہیلو دینو، یہ میں بول رہی ہوں۔ صبا: دینو: صبا کون صبا؟ صبا کو یاد آیا کہ اس نے اپنا نام تو رات کو بتایا ہی نہیں تھا دینو کو۔ وہ بولی، صبا میں اشرف صاحب کی بیوی صبا بول رہی ہوں، رات کو آئی تھی نا میں تمہارے پاس۔ اور پھر دینو: جی جی میڈم جی، مجھے یاد آ گیا سب، اب پہچان گیا ہوں میں آپ کو۔